अस्सलामु अलैकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम जानेंगे इजहार के बारे में। इजहार क्या होता है और इजहार के कितने हरूफ हैं और इजहार के क्या मानी हैं। तो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले जानते हैं इजहार के बारे में। इजहार के माने ज़ाहिर करने के। इजहार के माने हैं ज़ाहिर करने के, यानी हम जब किसी अल्फाज को ज़ाहिर करके पढ़ते हैं उसको हम इजहार कहते हैं या निखारने के हैं। इजहार के माने ज़ाहिर करने या निखारने के हैं। इजहार हल्की में इजहार करते वक्त तनवीन और नून साकिन की आवाज़ को ज़ाहिर किया जाता है। तनवीन और नून साकिन की आवाज़ को जब ज़ाहिर किया जाता है तो हम उसको इजहार कहते हैं। अब जानते हैं इजहार का कायदा। इजहार का क्या कायदा है। इजहार हल्की का यह कायदा है कि इजहार के 6 हरूफ है। इजहार के कितने हरूफ है? 6 हरूफ है। देखते हैं कौन से है। हमज़ा हा, आइन हा, गैन खा। इजहार के ये 6 हरूफ है। हमज़ा हा, आइन हा, गैन खा। हल्की इसलिए कहा जाता है कि ये 6 हरूफ हलक से अदा होते हैं। हमज़ा हा हलक के निचले हिस्से से अदा होते हैं। हमज़ा हा। आइन हा हलक के दरमियानी हिस्से से अदा होते हैं। आइन हा, आइन हा। गैन खा हलक के ऊपरी हिस्से से अदा होते हैं। गैन खा, इसलिए इनको हुरूफ हल्की कहते हैं। अगर इन 6 हुर्फों में से कोई हर्फ तनवीन या नून साकिन के बाद आ जाए तो तनवीन वाला हर्फ या नून साकिन जल्दी पढ़ा जाएगा, ना खींचेगा, ना गुन्ना होगा। अगर इन 6 हुर्फों में से कोई भी हर्फ तनवीन या नून साकिन के बाद आ जाए तो ना ही गुन्ना होगा और ना ही खींचेगा, बल्कि इजहार करके यानी ज़ाहिर करके उस हर्फ को निखार कर हम पढ़ेंगे। इसको हम इजहार बोलते हैं। तनवीन और नून साकिन के हर्फ के बाद अगर ये 6 हुर्फ आए तो यहाँ पर इजहार होगा। देखते हैं किस तरह होगा। जैसे मिन आइनिन आनियतिन। मिन मिन, यहाँ पर नून साकिन और नून साकिन के बाद आइन आया हुआ है तो यहाँ पर मीन को हम ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। मिन मिन, यहाँ पर गुन्ना नहीं करेंगे, यानी आवाज़ को नाक में नहीं ले जाएंगे। मिन आइनिन, मिन आइनिन आनियतिन, मिन आइनिन आनियतिन। यहाँ नून को हम ज़ाहिर करके पढ़े, इसको हम इजहार कहते हैं। अब इसकी मिसालें देखते हैं। सबसे पहले हमें हुरूफ हल्की को अच्छी तरह याद कर लेना है, उसके बाद हम इजहार को अच्छी तरह समझ पाएंगे। हुरूफ हल्की कौन से हैं? हमने अभी आपको बताया हुरूफ हल्की हलक से अदा होने वाले हुरूफ को हुरूफ हल्की कहते हैं। हुरूफ हल्की ये हैं हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, खा। हमज़ा हा हलक के निचले हिस्से से अदा होते, इसीलिए इनको हुरूफ हल्की कहते हैं। ये 6 के 6 हुरूफ हलक से अदा होते हैं। हमज़ा हा हलक के निचले हिस्से से। हमज़ा, हमज़ा हा, हमज़ा हा। आइन हा ये हलक के दरमियानी हिस्से से अदा होते हैं। आइन हा, आइन हा। गैन खा ये हलक के ऊपरी हिस्से से अदा होते। अगर ये 6 हरूफ तनवीन या नून साकिन के बाद आए तो हम ज़ाहिर करके पढ़ेंगे, यानी इजहार करेंगे, गुन्ना नहीं करेंगे। जैसे मीम नून ज़ेर मिन, गैल लाम ज़ेर गिल, मिन गिल लाम दो ज़ेर लिन, मिन गिल लिन। यहाँ पर नून साकिन है और नून साकिन के बाद गैन हुरूफ हल्की में से आया हुआ है तो यहाँ पर इजहार होगा, यानी नून को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे, नून में गुन्ना नहीं करेंगे। मिन गिल्लिन, मिन गिल्लिन, मिन गिल्लिन। साकिन बोलते हैं जिस हर्फ के ऊपर जज़म यानी सुकून हो, वो हर्फ साकिन कहलाता है। नून के ऊपर सुकून यानी जज़म है, इसलिए मिन गिल्लिन यहाँ पर इजहार होगा। मिन गिल्लिन। मीम नून ज़ेर मिन, खा ज़ेर खी, लाम ज़बर ला, मिन खिला, फा दो ज़ेर फिन, मिन खिलाफिन, मिन खिलाफिन। यहाँ पर नून साकिन है और नून साकिन के बाद हुरूफ हल्की में से खा आया हुआ है तो यहाँ पर भी इजहार होगा। नून में हम गुन्ना बिल्कुल नहीं करेंगे, यानी आवाज़ को नाक में नहीं ले जाएंगे, ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। इजहार का मतलब यही है कि ज़ाहिर करके पढ़ना, यानी हर्फ को निखार कर पढ़ना। मिन खिलाफिन, मिन खिलाफिन। आइन ज़बर आ, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, अज़ा, बादो ज़बर बन, अज़ाबन। हमज़ा ज़बर आ, लाम या ज़ेर ली, अली, मीम दो ज़बर मन, अलीमन, अज़ाबन, अलीमन। यहाँ पर तनवीन के बाद हुरूफ हल्की में से हमज़ा आया हुआ है तो यहाँ पर भी इजहार होगा, यानी इस तनवीन को हम ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। अज़ाबन, अज़ाबन, बन बन, अज़ाबन अलीमन, अज़ाबन अलीमन। नून वाव पेश नू, हा दो ज़बर हन, नू हन।
ہا زبر ہا، دال یا زبر دئی، ہدئی، نون الف زبر نا، ہدینا، نوحن ہدینا۔ یہاں پر تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آیا ہوا ہے تو یہاں پر بھی اظہار ہوگا، یعنی ہا کو ہم ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ نوحن، نوحن، یہاں پر تنوین ظاہر ہو رہی ہے۔ نوحن، نوحن، حن، حن، نوحن ہدینا، نوحن ہدینا۔ را پیش قر، حمزہ الف زبر آ، قرآن، نون دو زبر نن، قرآنن، عین زبر آ، جیم زبر جا، عجا، با دو زبر بن، عجبن، قرآنن، عجبن۔ یہاں پر تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے عین آیا ہوا ہے تو جہاں پر بھی تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی بھی حروف آئے تو وہاں پر اظہار ہوگا، یعنی ہم تنوین کو ظاہر کر کے پڑھیں۔ قرآنن عجبن، قرآنن، نن، یہاں پر نون ظاہر ہو رہا ہے، قرآنن عجبن۔ کاف را زبر کر، دعا دو زبر دن، کرودن، کردن، ح زبر ح، سین زبر سا، حسن، نون دو زبر نن، حسنن، کرودن حسنن۔ یہاں پر تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے ح آیا ہوا ہے تو یہاں پر بھی اظہار ہوگا، تنوین کو ہم ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ کرودن حسنن، کرودن حسنن۔ میم یا زیر می، سا کھڑا زبر سا، می سا قاف دو زبر قن، می سا قن، غین زبر غا، لام یا زیر لی، غلی، زوا دو زبر زن، غلیزن۔ یہاں پر تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے غین آیا ہوا ہے تو یہاں پر بھی اظہار ہوگا، یعنی تنوین کو ہم ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ غین حروف حلقی میں سے آیا ہوا ہے۔ میثاقن، قن، میثاقن غلیظن، میثاقن غلیظن۔ نون الف زبر نا، را دو زبر رن، نارن، خا کڑا زبر خا، لام زیر لی، خالی، دال دو زبر دن، خالدن۔ تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے یہاں پر خا آیا ہوا ہے۔ حروف حلقی کتنے ہم نے آپ کو بتا دیا، حروف حلقی 6 ہے، حمزہ ہا، عین ہا، غین خا، یہاں پر خا آیا ہوا ہے تنوین کے بعد تو یہاں پر بھی اظہار ہوگا۔ نارن خالدن، نارن، آواز کو صاف پڑھیں گے، نارن، رن، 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 نارن خالدن، نارن خالدن۔ عین زبر ع، زال الف زبر زا، عزا، با دو زیر بن، عذابن، حمزہ زبر آ، لام یا زیر لی، علی، میم دو زیر من، علیمن، عذابن، علیمن۔ یہاں پر تنوین کے بعد حمزہ آیا ہوا ہے حروف حلقی میں سے تو یہاں پر بھی اظہار ہوگا، تنوین کو ہم ظاہر کریں گے۔ عذابن، علیمن، عذابن، علیمن۔ کاف را زبر کر، یا زبر یا، کریا، تا دو زیر تن، کریتن، حاضر ہی یا زبر یا، ہیا، کریتن ہیا۔ یہاں پر تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آیا ہوا ہے تو یہاں پر بھی اظہار ہوگا۔ کریتن ہیا، کریتن ہیا، کریتن، تن، تن، ہیا۔ شین یا زبر شی، حمزہ دو زیر ان، شی ان، عین زبر آ، لام یا زیر لی، علی، میم دو پیش من، علیمن، شیعن، علیمن۔ یہاں پر تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے عین آیا ہوا ہے تو یہاں پر بھی اظہار ہوگا، شیعن، علیمن، شیعن، علیم۔ ہا زبر ہا، کاف یا زیر کی، حکیم، میم دو زیر من، حکیمن، ہا زبر ہا، میم یا زیر می، حمی، دال دو زیر دن، حمیدن، حکیمن، حمیدن۔ یہاں پر تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آیا ہوا ہے تو یہاں پر بھی اظہار ہوگا، تنوین کو ہم ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ حکیمن، حمیدن، حکیمن، حمیدن۔ عین زبر آ، زال الف زبر زا، عزا، با دو زیر بن، عذابن، غین زبر غا، لام یا زیر لی، غلی، زوی دو زیر زن، غلیظن، عذابن، غلیظن۔ تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے یہاں پر غین آیا ہوا ہے تو یہاں پر بھی اظہار ہوگا، عذابن، غلیظن، عذابن، غلیظن۔ کاف کھڑا زبر کا، زال زیر زی، کازی، با زبر با، کازی، با تا دو زیر تین، کازی بتن، خالف زبر خوا، تو زیر تی، خواتی، حمزہ زبر آ، خواتی، تا دو زیر تین، خواتی اتن، کازی بتن، خواتی اتن۔ یہاں پر تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے خا آیا ہوا ہے تو یہاں پر بھی اظہار ہوگا، کازی بتن، تن، کازی بتن، تن، تن، خواتی اتن، قاذبتن، خاطئتن، عین زبر آ، زال الف زبر زا، عزا، با دو پیش بن، عذابن، حمزہ زبر آ، لام یا زیر لی، علی، میم دو پیش من، علیم، عذابن، علیم۔
یہاں پر تنوین کے بعد حروف ہلکی میں سے حمزہ آیا ہوا ہے تو یہاں پر بھی اظہار ہوگا، یعنی تنوین کو ہم ظاہر کر کے پڑھیں گے، عذاب علیم، عذاب علیم۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری اظہار کی ویڈیو اچھی طرح سمجھ آئی ہوگی، تو ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔